सरहद पार से चंद रोज पहले पाकिस्तान पर हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया गया। फितना ख़वारिज का मुकम्मल सफाया करने का वक्त आ चुका। एपेक्स कमेटी के इजलास में वज़ीर आज़म का वाज़ेह पैगाम। कहा, बलूचिस्तान में साजिशों में बैरूनी हाथ का अच्छी तरह इल्म है। ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में घुसपैठिए मौजूद हैं। सूबे वफाक और पाकिस्तान आर्मी के साथ मरबूत प्लान बनाएं। शहबाज शरीफ ने कहा, डिजिटल महाज पर दरपेश चैलेंजेस से ना निमटना सारी कोशिशें रायगा कर देगा। बाहर बैठे एजेंट और दोस्तनुमा दुश्मन सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। इस्लामाबाद पर यलगार के वक्त भी सोशल मीडिया पर झूठ का तूफान उठा। हक़ाइक़ मस्क किए गए। रेंजर्स के जवानों के बारे में झूठी खबरें गढ़ी गईं। झूठ की बुनियाद पर पाकिस्तान के खिलाफ सवाल उठाया जा रहा है। 26 नवंबर को इतना बड़ा सानहा हुआ, मुल्क के वज़ीर आज़म के लिए मुनासिब नहीं कि एपेक्स फोरम पर इसका इनकार करे। 13 शोहदा की तस्दीक हो चुकी। इंसाफ मांगते रहेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की एपेक्स कमेटी के इजलास के बाद गुफ्तगू। कहा, दहशत गर्दी की जिम्मेदारी किसी और पर डालने की बजाय हल्का सोचना चाहिए। ये मुश्तरका मसला है। अमन व अमान के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। सरहद पार से आने वाले अनासर को रोकना जिनकी जिम्मेदारी है वो पूरी करें। हम भी उनके साथ हैं। अफगानिस्तान से मुज़ाकरात के बावजूद ग्रुप्स आ रहे हैं। जिरगे के जरिए हमें किरदार अदा करने का मौका दिया जाए। PDM 1 और 2 की गलत पॉलिसियों की वजह से दहशतगर्दी में इजाफा हुआ। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने अली अमीन गंडापुर के बयान पर रद्द-ए-अमल में कहा कि एक ज़ाब्ता कार है कि एपेक्स कमेटी इजलास की कार्रवाई खुफिया होती है। किसी को भी एपेक्स कमेटी की कार्रवाई पर तबसरा नहीं करना चाहिए। कहा, हमें अली अमीन गंडापुर की मुश्किल का एहसास है। उनको 2 कश्तियों में चलना पड़ता है। एक तरफ वज़ीर आला, दूसरी तरफ अपनी पार्टी को भी खुश रखना है। एक सवाल के जवाब में कहा कि PTI के मुतालबात जायज़ हैं या नहीं, ये फैसला मुज़ाकराती कमेटी करेगी। अमन कमेटियों की ज़मानत पर 80 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला आज टल से पाराचनार जाएगा। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा नदीम असलम चौधरी ने कहा कि अमन कमेटियाँ किसी को काफिले या मुआहदे को नुकसान पहुँचाने की इजाज़त नहीं देंगी। आइंदा चंद रोज़ में मुसाफिर गाड़ियों को भी काफिले की सूरत में ले जाने का इम्कान। पुलिस और FC की निगरानी में मालबरदार गाड़ियों में तेल, गंदम, अजनास, दवाएं और दीगर सामान कुरम पहुँचाया जाएगा। सरकारी ज़राए के मुताबिक मुख्तलिफ मराहिल में मकामी लोगों ने 15 दिन में असलहा रियासत के पास जमा कराने का वादा किया है। मकामी बंकर्स का खात्मा 1 माह में मुकम्मल किया जाएगा। मुआहदे की रोशनी में बनाई गई अमन कमेटियाँ मकामी अफराद, कबायली और सियासी क़यादत पर मुश्तमिल हैं, जिनमें तमाम मसालिक और फ़िक़्क़ा के अफराद शामिल हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि कुरम के मसले में कोई सियासत नहीं हो रही। कुरम में मुआहदा हो चुका, उम्मीद है उस पर अमल दरामद होगा। हमारे वज़ीर आला पर एक और CM का प्रेशर है, वो भी यहाँ आकर बैठ गई है। दावा किया कि हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब होते नज़र नहीं आ रहे। PTI को NRO नहीं मिलना। बानी PTI के मुकदमात का फैसला अदालतों को करना है। PTI वाले यू टर्न के माहिर हैं। एक मोड़ ऐसा आएगा कि ये फिर यू टर्न लेंगे। एपेक्स कमेटी में वज़ीर आला KP की शिरकत पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा, उन पर तो खुद शिद्दत पसंदी के मुकदमात हैं, वो कैसे एपेक्स कमेटी को चेयर कर सकते हैं। 6 जनवरी को बानी PTI को सज़ा सुनाई जाए तो भी मुज़ाकरात जारी रहेंगे। PTI के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलाआत शेख वकास अकरम की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। एक सवाल पर कहा कि डील नहीं मांग रहे, ना मुज़ाकरात को अदालती फैसले से नथी किया। मुज़ाकरात जारी रहने या रोकने का दारोमदार मुज़ाकराती कमेटी की संजीदगी और बातचीत में पेशरफ्त पर है। सिविल नाफरमानी पाकिस्तान के खिलाफ नहीं, फॉर्म 47 से आई हुकूमत के खिलाफ है। लाहौर की अदालत में पेशी पर गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मुज़ाकरात मुस्बत नतीजे पर जाने चाहिए, वरना हुकूमत डगमगा जाएगी। मुज़ाकरात की ज़रूरत पाकिस्तान को है, तहरीक इंसाफ को नहीं। जमहूरियत के दावेदार संजीदगी से मुज़ाकरात आगे बढ़ाएं। उमर अयूब ने कहा कि मुज़ाकरात से मुतालिक उनका बयानिया आ चुका है। क्या इस बात पर कमीशन बना दें कि 26 नवंबर को एक सूबाई हुकूमत जत्था लेकर आई और वफाक पर हमलावर हुई। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन राना सनाउल्लाह की जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बातचीत। कहा,
चुंगी नंबर 26 पर जुलूस में शामिल लोगों ने अंधाधुंध फायरिंग की थी। अगर पीटीआई ने यह कहा कि फलां जज को कमीशन का रुकन बना दें तो ये तो उन जजेस को मुतनाज़ बनाने वाली बात होगी। पीटीआई ने ऐसा मुतालबा किया तो फिर हम भी देखेंगे। राना सनाउल्लाह ने कहा, पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी ने मुबैना 45 लापता या 13 शहीद कारकुनों की फहरिस्त हुकूमती कमेटी को नहीं दी। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात जमहूरी अमल का अहम जुज़ हैं। अफ़हाम व तफ़हीम से गुरेज और मुज़ाकरात से इनकार गैर जमहूरी रवैया है। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान को हर एतबार से इस्तेहकाम और बाहमी इत्तेहाद की ज़रूरत है, जिसके लिए सियासी हम आहंगी ज़रूरी है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने मौलाना फजलुर रहमान को मुज़ाकराती अमल की पेशरफ्त से आगाह किया। पीटीआई के मरकजी रहनुमा बशमूल अपोजिशन इत्तेहाद मुज़ाकरात से ही मुस्बत नताइज के ख़्वाहां। अली अमीन गंडापुर का मौक़िफ़ है कि उनसे किसी का कोई बैकडोर राब्ता नहीं। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ किसी भी पेशकश की कोई मालूमात नहीं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं, हुकूमत की जानिब से कोई पेशकश नहीं की गई। मुज़ाकरात में ना पीटीआई ने तकाज़ा किया, ना हमारी तरफ से ऐसी पेशकश हुई। मुज़ाकरात का मामला अब तक वहीं है जहाँ 23 दिसंबर को था। मुतालबात तहरीरी शक्ल में आएंगे तो बात आगे बढ़ेगी। 3 वफाकी वज़रा ने रद्द अमल देते हुए कहा कि ना हुकूमत और ना मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से बानी पीटीआई की मुंतकिली की पेशकश हुई। 24 नवंबर के एहतजाज से पहले बानी पीटीआई को नतिया गली के गवर्नर हाउस शिफ्ट करने की तजवीज़ दी गई। गवर्नर हाउस की सफाई सुथराई भी हो गई थी, मगर पीटीआई ने हुकूमत की यह तजवीज़ रद्द कर दी। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत का दावा। कहा, बानी पीटीआई को 20 दिसंबर तक रिहा करने की नवीद भी दी गई और ये ऑफर एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से दी गई थी। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में बात करते हुए मजीद कहा कि नज़र आ रहा है कि बानी पीटीआई और दीगर कैदियों की रिहाई अनकरीब मुतवक्के है। बानी पीटीआई के बाहर आने की सूरत में एहतजाज की क़ुव्वत 10 गुना बढ़ जाएगी, इसलिए हुकूमत कुछ ज़मानतें चाहती है। ज़रूरी नहीं कि हम भी 26 नवंबर जैसा एहतजाज करें, कुछ रियायतें हमारी तरफ से भी दी जा सकती हैं। मुज़ाकराती कमेटी मुहतात है कि बानी पीटीआई के मिजाज के मुनाफिक कोई काम सरजद न हो, इसलिए बानी पीटीआई की मंजूरी के बगैर कोई भी मुतालबात को तहरीरी शक्ल देने पर तैयार नहीं था। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने डी चौक पर पीटीआई के एहतजाज पर दर्ज 13 मुकदमात में 250 मुल्ज़मान की ज़मानत की दरख्वास्तें मंजूर कर लीं। 5-5 हज़ार रुपये के मचलकों के एवज़ मुल्ज़मान की रिहाई का हुक्म। 150 मुल्ज़मान की ज़मानत की दरख्वास्तें खारिज कर दी गईं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कागजात नामजदगी में मुकम्मल असासे ज़ाहिर न करने पर इलेक्शन कमीशन के नोटिस को पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि नोटिस सियासी इंतकाम की बुनियाद पर जारी किया गया, जिसका मकसद हरासा करना है। इलेक्शन कमीशन नोटिस के ज़रिए सर पर तलवार लटकाना चाहता है। ट्रिब्यूनल के क़याम के बाद इलेक्शन कमीशन को खुद कार्रवाई का इख्तियार नहीं है। असासों और गोशवारों का रिकॉर्ड इलेक्शन से पहले मुतालिका हुकाम के पास जमा कराया था। इलेक्शन कमीशन ने जांच पड़ताल के बाद ही अहल करार दिया था। पेशावर हाई कोर्ट ने अप्रैल में दायर दरख्वास्त के बाद पहले नोटिस पर इलेक्शन कमीशन को कार्रवाई से रोक दिया था। डेरा इस्माइल खैन के शहरी ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में दायर दरख्वास्त दायर की थी कि उन्होंने एक जायदाद को कागजात नामजदगी में ज़ाहिर नहीं किया था। अमरीकी महकमा खारजा की 2023 की गैर मुल्की तहफ़ की सालाना रिपोर्ट जारी। अमरीकी सदर जो बाइडन, खातून अव्वल जिल बाइडन, अमरीकी खुफिया एहलकारों को लाखों डॉलर्स के तहफ़ दिए गए। सबसे महंगा तोहफ़ा भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दिया, जिन्होंने अमरीकी खातून अव्वल जिल बाइडन को $20,000 का हीरा तोहफे में दिया। भारतीय एहलकारों ने अमरीकी खुफिया एजेंसी के एहलकार को कश्मीर में तैयार करदा तहफ़ दिए। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर जैकब सुलेवान को भारतीय कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवल ने तहफ़ दिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से जो बाइडन को 2022 में कालीन का तोहफ़ा दिया गया, जिसकी मालियत $525 थी। 2023 में पाकिस्तानी सफ़ीर मसूद खान ने अमरीकी हुकूमत सीनियर डायरेक्टर एलियन लुबाकर को
$600 مالیت کا قالین بطور تحفہ پیش کیا۔ امریکی خفیہ ایجنسی کے ملازمین کو 2023 میں $1,32,000 مالیت کے تحائف ملے۔ CIA کے ڈائریکٹر ولیم برنس $18,000 مالیت کا ٹیلیسکوپ کیمرہ تحفے میں ملا۔ امریکی خفیہ ایجنسی کے اہلکاروں کو قیمتی گھڑیاں، ہیرے کے زیورات اور پرفیوم تحائف میں ملے۔ امریکی قانون کے مطابق $480 سے زیادہ مالیت کے تحائف کو رپورٹ کرنا ضروری۔ کراچی کے جو بچے میٹرک میں A1 گریڈ میں پاس ہوئے ان کے انٹرن کے نتائج برے آئے ہیں۔ شہری علاقوں کے بچے رو رہے ہیں۔ سندھ اسمبلی میں MQM اراکین کا موقف۔ پوائنٹ آف آرڈر پر بات کا موقع نہ ملنے پر اسمبلی میں احتجاج، حکومت کے خلاف نعرے۔ قائم مقام اسپیکر نے کہا کہ سوالات اہم ہیں، اس کے بعد بات کر لیجئے گا۔ اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا کراچی کے بچوں کے مستقبل کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ تعلیم کی وزارت وزیر اعلیٰ کے پاس ہے، وہ اس صورتحال کے ذمہ دار ہیں۔ شہر میں تعلیم، صحت اور انفراسٹرکچر تباہ ہے، شہریوں سے جینے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا کراچی انٹرمیڈیٹ بورڈ کے امتحانی نتائج پر بورڈ کے چیئرمین سے رپورٹ طلب کر لی۔ کہا امتحانی نتائج کی اسکروٹنی انتہائی ناگزیر ہے۔ گورنر نے ہدایت کی کہ کراچی کے طلبہ و طالبات کے خدشات دور کیے جائیں۔ کراچی کے طلبہ و طالبات پہلے بھی خدشات کا اظہار کر چکے ہیں۔ کراچی کے طلبہ و طالبات کے ساتھ زیادتی کسی صورت برداشت نہیں۔ چیئرمین انٹر بورڈ امیر حسین قادری کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ انٹر بورڈ کے چیئرمین کا چارج چیئرمین میٹرک بورڈ شرف علی شاہ کے حوالے کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ محکمہ بورڈ سندھ کے مطابق امیر حسن قادری سے بغیر اجازت بیرون ملک جانے پر وضاحت بھی طلب کر لی گئی ہے۔ پروفیسر امیر حسین قادری نے ایک بیان میں کہا ہے کہ مکمل ذمہ داری سے کہتے ہیں کہ نتائج میرٹ کے مطابق ہیں۔ شکایات موصول ہونے کے بعد نتائج کا دوبارہ جائزہ لیا گیا۔ طلبہ کے اطمینان کے لیے جوابی کاپیاں بھی دکھانے کو تیار ہیں۔ سربراہ تحریک تحفظ آئین پاکستان محمود خان اچکزئی نے حکومت PTI مذاکرات پر سوالات اٹھا دیے۔ کہا کہ جس حکومت کے پاس جائز مینڈیٹ نہیں اس سے کس بات کے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ محمود اچکزئی نے ملکی معاملات پر تمام اداروں کی گول میز کانفرنس بلانے کا مطالبہ بھی کیا۔ تجویز دی کہ چین کو ساتھ ملا کر پڑوسیوں سے اچھے تعلقات قائم کیے جائیں۔ الزام لگایا کہ شہباز شریف مشرف دور میں وزیر اعظم بننے کو تیار تھے۔ سربراہ MWM راجہ ناصر عباس کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پر تنقید۔ کہا کرم مسئلے پر علی امین گنڈا پور نے ہمیں مشکل جگہ لا کھڑا کیا، انہیں صرف اقتدار چاہیے۔ وزیر اعلیٰ KP کو احساس نہیں کہ ان کے اقدامات سے آزادی اور عدل کی جدوجہد کو کتنا نقصان پہنچ رہا ہے۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے محمود خان اچکزئی کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف نے 3 بار وزارت عظمیٰ کی پیشکش ٹھکرائی، بڑے بھائی سے بے وفائی نہیں کی۔ شریف برادران کے درمیان دراڑ کی قیاس آرائیاں 40 سال سے جھوٹ اور پروپیگنڈا ثابت ہوئیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی نے کہا کہ ایسے وقت میں جب مغربی سرحد پر پاکستان نے دراندازی کا منہ توڑ جواب دیا، محمود خان اچکزئی دراندازی کرنے والوں کی ہمدردی میں بات کر رہے ہیں۔ شہباز شریف کی اپنے بھائی سے وفاداری پر بات کرنے سے پہلے محمود خان اپنے گریبان میں جھانکیں۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 17 جنوری کو طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں اسلام آباد ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی پر غور ہوگا۔ سندھ ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتیوں سے متعلق اجلاس 23 جنوری، پشاور ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتیوں سے متعلق اجلاس 1 فروری اور لاہور ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتیوں سے متعلق اجلاس 6 فروری کو ہوگا۔ سندھ کے وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کا ریڈ لائن BRT میں حائل رکاوٹیں ختم کر کے کام میں تیزی لانے کا حکم۔ منصوبے سے متعلق اجلاس میں کہا کہ اسٹیک ہولڈرز کو مسائل حل کرنے اور بلا روک ٹوک پیش رفت یقینی بنانے کے لیے 5 دن کی ڈیڈ لائن دے دی۔ شرجیل میمن نے کہا کہ مزید تاخیر ناقابل قبول ہے، ٹائم لائن سے پہلے کام مکمل کرنا ہوگا۔ منصوبے کی تکمیل کے لیے 24 گھنٹے کام جاری رکھا جائے۔ کراچی میں شہری کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کے کیس میں ملوث پولیس اہلکار سمیت 7 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے شہری کے اکاؤنٹ سے $3,40,000 اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیے۔
سجاول میں پولینڈ کے سیاح جوڑے سے لوٹ مار کرنے والے 2 ملزم گرفتار، دونوں موبائل فونز برآمد۔ پولیس کے مطابق ایک مفرور ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ 5 روز قبل غیر ملکی سیاح جوڑے کو گن پوائنٹ پر لوٹ لیا گیا تھا۔ فیصل آباد کی عدالت کا یونان کشتی حادثے کے کیس میں گرفتار FIA کے 9 اہلکاروں کو مقدمے سے خارج کرنے کا حکم۔ انسانی اسمگلنگ روکنے میں غفلت پر FIA اہلکاروں کو مقدمے میں شامل کر کے گرفتار کیا گیا تھا۔ 18 نوجوانوں نے فیصل آباد ایئرپورٹ سے سفر کیا تھا، جن میں سے ایک نوجوان یونان کشتی حادثے میں جاں بحق ہو گیا تھا اور 17 کو زندہ بچا لیا گیا تھا۔ FIA کی گجرات میں کارروائیاں، انسانی اسمگلنگ میں ملوث اہم ملزم سمیت 6 ملزمان گرفتار، درجنوں پاسپورٹ برآمد۔ ترجمان FIA کے مطابق گرفتار ملزم خرم کا نام وزارت داخلہ کے ریڈ بک میں شامل تھا۔ ہری پور سے بھی انسانی اسمگلنگ کا ایک ملزم گرفتار، ملزم کے موبائل فون سے شہریوں کو یورپ بھجوانے سے متعلق شواہد ملے ہیں۔ لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے ہوشاب اور ڈی بلوچ مقام پر مظاہرین کا احتجاج، قومی شاہراہوں پر دھرنوں کے باعث تربت سے کوئٹہ کے لیے زمینی رابطہ منقطع، مسافروں اور ٹرانسپورٹرز کو مشکلات کا سامنا۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کی غزہ کی صورتحال پر اجلاس، اقوام متحدہ انسانی حقوق کے سربراہ نے کہا اسرائیل نے غزہ کے اسپتالوں میں 136 حملے کیے اور وہ اسپتالوں میں مسلح گروہوں کی موجودگی کے اپنے دعوے کو ثابت نہیں کر سکا۔ فلسطینی سفیر نے اجلاس میں اسرائیلی مظالم کو عالمی برادری کے سامنے رکھا۔ سلامتی کونسل نے غزہ میں اسپتالوں، مریضوں اور فیسلٹیز کو نشانہ بنانے پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ گزشتہ روز غیر مستقل رکن منتخب ہونے والا پاکستانی وفد کی بھی اجلاس میں شرکت۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی خون ریزی، مزید 52 فلسطینی شہید، اسرائیلی فوج نے آلودہ اسپتال بھی خالی کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ ملائیشیا کی اسرائیلی فوج کی جانب سے اسپتال کو نشانہ بنانے کی مذمت، امریکہ کا حماس سے جنگ بندی معاہدہ فوری قبول کر کے اسرائیلی مغویوں کی رہائی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ کی صدر جو بائیڈن کی امیگریشن پالیسی پر تنقید، مسلمانوں کو بھی انتہا پسند قرار دے دیا۔ بائیڈن کو امریکی تاریخ کا بدترین صدر قرار دیتے ہوئے کہا بائیڈن کی اوپن بارڈر پالیسی کی وجہ سے امریکہ میں شدت پسندی اور دیگر پرتشدد جرائم ناقابل یقین حد تک بڑھ گئے۔ امریکی اخبار کے مطابق نیو اورلینز میں فائرنگ اور ہجوم پر گاڑی چڑھا کر 15 افراد کو ہلاک کرنے والا شخص امریکہ کے عیسائی گھرانے میں پیدا ہوا، پرورش بھی بطور عیسائی ہوئی۔ شمس الدین کے بھائی کا کہنا ہے کہ شمس الدین نے افغانستان میں 1 سال تعیناتی کے دوران اسلام قبول کیا تھا۔ بھائی کا اقدام بنیاد پرستی کا نتیجہ ہے جو اسلام کی نمائندگی نہیں کرتا۔ کیپ ٹاؤن ٹیسٹ کے پہلے دن جنوبی افریقہ نے 4 وکٹ پر 316 رنز بنا لیے۔ ریکلٹن 176 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ ہیں۔ کپتان باوما نے 106 رنز کی اننگز کھیلی۔ سلمان علی آغا نے 2، محمد عباس اور خرم شہزاد نے 1 وکٹ حاصل کی۔ پاکستان کے اوپننگ بیٹر سائم ایوب انجری کا شکار، کیپ ٹاؤن ٹیسٹ سے باہر۔ میچ کے پہلے دن فیلڈنگ کے دوران سائم کا ٹخنا مڑ گیا، سہارے سے میدان سے باہر لے جایا گیا۔ پشاور کے نیاز خان اور عامر خان کی عمدہ بولنگ، قائد اعظم ٹرافی فائنل کے دوسرے روز سیالکوٹ کی ٹیم پہلی اننگز میں 245 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ محمد حریرہ اور محسن ریاض نے نصف سنچریاں سکور کی۔ دوسرے روز کھیل کے اختتام تک پشاور نے 13 رنز کی برتری کے ساتھ دوسری اننگز میں بغیر کسی نقصان کے 5 رنز بنا لیے۔ میچ جیو سپر سے براہ راست نشر کیا جا رہا ہے۔ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے موقع پر افغانستان کے محمد نبی نے شاہد آفریدی کے لیے زعفرانی قہوہ بنایا، ویڈیو وائرل ہو گئی۔ شاہد آفریدی نے بھی 1-2 دن میں محمد نبی کو اپنی طرف سے کھانے کی دعوت دے دی۔ ہر ایرا غیرہ پاکستانی قوال سنتو بننے کی کوشش کیوں کر رہا ہے؟ فرینچ لوگوں پر وجد کیسے طاری ہوا؟ ملیے قوال آصف علی سنتو سے۔ پروگرام ہنسنا منع ہے میں میزبان تابش ہاشمی کے ساتھ ہفتے کی رات 11 بجے صرف جیو نیوز پر۔
جرمنی کے علی اور لاہور کی ماہنور کو بھی دل کا رشتہ ایپ نے ملا دیا۔ علی نے گولڈ پیکج پر اپ گریڈ کرایا تو بہت ہی کم وقت میں ماہنور کا پروفائل انہیں پسند آ گیا اور جلد ہی دونوں کی شادی بھی ہو گئی۔ واضح رہے ایپ کے گولڈ پیکج پر 80% ڈسکاؤنٹ آفر اب بھی جاری ہے۔ اداکارہ ہانیہ عامر کا یشما کی بہن کی شادی پر ڈانس، یشما گل اور دنا نیل نے بھی بھرپور ساتھ دیا۔ ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل۔